नाज़रीन, अमेरिका में इलेक्शंस में काले धन के इस्तेमाल का इंकशाफ हुआ है और इंकशाफ कुछ इस तरह से है कि काला धन के ज़रिए, ब्लैक मनी के ज़रिए इलेक्शन के नताइज तब्दील किए जाते हैं, वोट ख़रीदे जाते हैं। अमेरिका के अंदर वोट ख़रीदे जाते हैं और फिर ये यहाँ तक नहीं है, बल्कि जो ख़रीदने वाले हैं वो बहुत बड़ी ताकत है, उसका पता चला है। और फिर यही नहीं है कि कोई एक पार्टी, अमेरिका में दो पार्टी निज़ाम है, दोनों पार्टियां जो हैं वो इसमें मुलव्वस हैं। और जब इस पे बात हुई है, इस वक्त जो सबसे अहम खबर मैं आपको दे रहा हूं, जब इस पे बात हुई है तो इस काले धन के इस्तेमाल के हवाले से तो अंदर से लोगों ने आके उसको जो इस बात को करने वाले हैं उनको दबा दिया और उनको हशम कर दिया। और वो जो भी मूवमेंट थी, जो भी एक उसको इंकशाफ करने के लिए, निकाब उल्टने के लिए जो हरकत की गई, उसको वापस निकाब को डाल दिया और उन लोगों को पार्टी से निकाल दिया। ये एक बहुत बड़ी खबर होगी आपके लिए। और फिर यही नहीं है, बल्कि अमेरिका के पेंटागन में, अमेरिका की CIA में, अमेरिका के बाकी जो दफातर हैं उनमें कौन है जो घुस बैठिया है। ये दो खबरें बड़ी ज़बरदस्त हैं और अमेरिका की खबरें आपको सुनने में इसलिए भी दिलचस्पी है कि अमेरिका को हम हमेशा दुनिया पर गासिब समझते हैं और अब ये खित्ता, हम, ईरान, सब अमेरिका के जुल्म और गासिब और उसकी जो तारीखी जो उस जालिमाना इक़दामात हैं उनके शिकार हैं। तो इसलिए सब इस पे इंटरेस्टेड होंगे, आप भी होंगे। तो मियाँ ताहिर, मैं आपको तफसील बता रहा हूँ। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताऊँगा हुआ क्या हुआ। ये कि ये बात, अब देखिए, दो पार्टियां हैं अमेरिका में, टू पार्टी सिस्टम है। एक डेमोक्रेटिक पार्टी है, डेमोक्रेट्स उन्हें कहते हैं, एक रिपब्लिकन्स हैं। इस वक्त जो बसर इक़्तिदार हैं वो रिपब्लिकन्स हैं। रिपब्लिकन्स जो हैं वो ट्रंप के लोग हैं और इस तरह ये जो इनके जो भी लोग सामने आते हैं, तो जो इनके उम्मीदवार सामने आएगा वो उसको, इस पार्टी को लोगों ने वोट देने हैं तो इस पार्टी का उम्मीदवार जीत जाएगा। अदरवाइज डेमोक्रेट जो पिछला था बाबा, उसकी जो पार्टी थी वो डेमोक्रेट थे। अब जो डेमोक्रेट, मैं अब देखें, ये इंकशाफ कुछ इस तरह से है, इसमें बड़ी दिलचस्पी है कि रिपब्लिकन का, चूंकि ये हुक्मरान है, इनका इलेक्शन जीतना, इसके ऊपर इल्ज़ाम लगना हो सकता है, समझ में आती है। फिर ये कि ये अगर किसी ऐसी मूवमेंट को, ऐसी मूव को कि जो इनको बेनकाब कर रही हो, उसको वो रोक दें, ये भी समझ में आती है। हैं भी ये गुंडा टाइप लोग, ये रिपब्लिकन जो हैं। लेकिन डेमोक्रेट के बारे में तो समझा जाता है कि इनसे कम गुंडे हैं, लेकिन उन्होंने भी वही हरकत किया। हुआ क्या कि एक कमेटी है जिसका नाम है डेमोक्रेटिक नेशनल कमेटी। ये डेमोक्रेट पार्टी में एक कमेटी है जो बेसिकली पार्टी के अंदर की एहतसाब की बात करती है। जैसे पाकिस्तान में है, नून लीग है, पीपल्स पार्टी है, तहरीक इंसाफ है, और अगर पार्टी के अंदर उन्होंने कोई एहतसाब का काम करना हो तो वो एक कमेटी बना दें। तो ये DNC थी। DNC में एक करारदाद आती है और वो करारदाद क्या होती है, वो एक फ्लोरिडा से एक मेंबर है एलिजन मिनरेले जो है, ये एक करारदाद लेके आता है और वो कहता है कि जो डार्क मनी है, जो काला धन है, जो गंदा पैसा है, वो आया है और उससे हमारे इलेक्शन जो हैं, जो पिछले इलेक्शन थे, वो मैनूवर हुए। वो अपनी पार्टी के हवाले से बात कर रहा है, अभी वो मुखालिफ पे नहीं गया। वो कहता है हमारे अपने पार्टी के जो लोग हैं उन्होंने पैसे लिए, पैसे खर्च किए और पैसे उन पे लगे, यानी कि बाहर से पैसा लगा। तो हमें उसको डिस्करेज करना है, हम उसके खिलाफ करारदाद उस पर वोट करें ताकि इसकी मजम्मत की जाए और आइंदा से इस अमल को रोका जाए। अभी ये बेसिकली तो एक करारदाद थी, कोई कानून तो पास नहीं हो रहा था। इसको उठा के फेंका गया उस कमेटी से। क्या जरूरत कैसे हुई है ये करने की? ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ, ये है कि कुछ लोग जो हैं वो पार्टी को ऐसे नापसंदीदा लोगों से पैसे ले लेते हैं, कुछ कार्टल से ले लेते हैं, यानी कि कुछ ऐसे कारोबारी लोग जो इकट्ठे होकर पैसे दे देते हैं, तो वो नहीं करना चाहिए। हालांकि कानूनन वो उनके यहाँ वो जायज़ है, कानूनन ये भी जायज़ है, लेकिन ये काला धन का इस्तेमाल होना जायज़ नहीं है। काला धन उन्होंने क्यों कहा? अब असल कहानी तो अब खुलेगी ना, ये तो मैं अब आपको बता रहा था कि जो हुआ है। असल कहानी ये है
کہ اس بندے نے یہ کہا کہ اے پیک، یہ ذہن میں رکھیں، اے پیک، AIPAC، اے پیک اس سے بنتا ہے، اسرائیل، امریکن اسرائیل پبلک کمیٹی اس کا نام ہے، امریکن اسرائیل پبلک کمیٹی۔ یہ کمیٹی جو ہے یہ امریکہ کے منتخب لوگوں پر مشتمل ایک کمیٹی ہے جو امریکہ اور اسرائیل کے پبلک افیئرز کو دیکھتی ہے، بظاہر یہ ہے۔ اب دیکھیں نا، اس کا بڑا سادہ سا مطلب ہے، تو لوگ سمجھتے ہیں کہ اچھا ہاں یہ تو کوئی بھی ملک جو ہے وہ اپنے جا کے وہاں کو کمیٹی بنا سکتا ہے، امریکہ کا قانون اجازت دیتا ہے، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ یہ کوئی عام سی بات نہیں ہے، یہ پورے امریکہ کو یہاں سے پکڑا ہوا ہے اس کمیٹی نے، اس کمیٹی کے ذریعے یہودیوں نے وہ جتنے سینٹ اور کانگریس کے جو منتخب لوگ ہیں جو اس کمیٹی کا حصہ بنتے ہیں، ان کے ذریعے پورے دونوں ایوانوں کو کنٹرول کرتے ہیں، دونوں ایوانوں کو، یعنی کہ پیسے پہلے تو ان کے منہ اور ان کی ہر شے بھر دی جاتی ہے نوٹوں سے، ڈالر سے، پھر انہیں کہا جاتا ہے کہ آگے بندے خریدو۔ جب کبھی امریکہ میں اسرائیل کے خلاف کوئی آواز اٹھتی ہے یا اسرائیل کی حرکتوں کے خلاف کہیں کوئی آواز اٹھتی ہے، مطلب دنیا میں جو سب سے بڑا ظلم جس ملک نے کیا وہ اسرائیل ہے، اس پر کبھی کوئی آواز اٹھتی ہے، اس کی مدد کرنے پہ امریکہ کے حکمرانوں یا کسی جماعت کے خلاف آواز اٹھتی ہے، تو ان کو دبانے والے یہ لوگ ہوتے ہیں، اے پیک والے، جن کو، اب میں واپس جاتا ہوں، جن کو اس قرارداد کے مطابق پیسہ لگا کر جتوایا جاتا ہے، یعنی کہ ضلع لیول پہ، وہاں کاؤنٹی ہوتی ہے، یہاں ضلع ہوتا ہے، ضلع لیول پہ جو بندہ منتخب ہو کے آتا ہے اس کو یہودی منتخب کرواتے ہیں، پیسہ لگاتے ہیں، منتخب کراتے ہیں۔ جب ایک بندے کو آپ نے پیسہ لگا کے کانگریس کا یا سینٹ کا ممبر بنایا ہے تو اس پہ تو آپ کا پورا حق ہے، پھر وہ جا کے جب وہ سینٹ میں یا کانگریس میں بیٹھتا ہے تو وہ انہی کی زبان بولتا ہے، کن کی؟ جنہوں نے پیسہ لگایا۔ پیسہ کس نے لگایا؟ یہودیوں نے۔ اور پھر وہ اس کے بعد اس کا مسلسل اس کا منہ بھرتے رہتے ہیں۔ یہ ہے امریکہ، یہ ہے اصل میں ان کا جو نام نہاد جمہوری نظام، جو صرف اور صرف پیسے پہ چلتا ہے، دندے پہ چلتا ہے، رشوت پہ چلتا ہے۔ پیسہ چلنا تو بڑی جائز بات ہے، پیسے پہ تو پوری دنیا چلتی ہے، دندے پہ چلتا ہے، رشوت پہ چلتا ہے، اور کہتے ہیں نا دندہ ہے پر گندا ہے، یہ وہ والا دندہ ہے۔ تو یہ ہوا ہے کہ ایک کمیٹی چھوٹی سی جو پارٹی کے اندر احتساب کر دی ہے، وہاں پہ بھی انہوں نے اس پہ بات ہی نہیں ہونے دی، انہوں نے کہا اے پیک نہیں ہے، کچھ اور باتیں ہیں وہ کر لیں، یہ نکالیں یہاں سے۔ یہ اتنی بڑی، یہ شرمناک حرکت ہوئی ہے وہاں پہ، اور امریکی نظام اور امریکی جو سیاست ہے اس پہ، اور امریکہ کی ڈیموکریسی اور امریکہ کی جو انٹیلیجنشیا اور امریکہ کے جو سو کالڈ جو ان کا تہذیب اور ان کی جو عقل اجتماعی ہے، سب پہ تف کہ وہ ایک یہودیوں کے پیسے کے میں کٹ پتلیوں کی طرح کھیلتے ہیں۔ اور اگلا جو میں نے بتایا تھا وہ انکشاف دراصل کیا ہے کارلسن نے، ٹکر کارلسن نے، اس نے یہ انکشاف کیا ہے کہ نہ صرف باقی جو حکومتی ادارے ہیں وہاں پہ، CIA اور پینٹاگان میں اسرائیلی فوج کے دفاتر ہیں، وہ وہاں بیٹھتے ہیں، وہ پالیسیز کو کنٹرول کرتے ہیں، وہ کنٹرول نہیں کرتے، ڈکٹیٹ کرتے ہیں۔ تو آپ سمجھیے کہ اسرائیل کے جو فوجی ہیں، اب آپ نے کبھی سنا ہوگا کہ جو امریکہ ہے اس کے جو فوجی ہیں وہ ملکوں کے اندر جا کے بیٹھتے ہیں اور ان کی فوجوں کو کنٹرول کرتے ہیں، سنا ہوگا نا، بہت سی تھیوریز ہیں۔ یہ حقیقت ہے، یہ انکشاف ہے، اس کی کوئی تردید نہیں آ رہی کہ اسرائیل کے فوجی جو ہیں، وہ فوجی افسر، وہ پینٹاگان اور CIA میں بیٹھ کے ان کی پالیسیوں کو کنٹرول کرتے ہیں اور ڈکٹیٹ کرتے ہیں۔ اور بھئی جہاں کی سیاست بکی ہو، جہاں کی فوج بکی ہو، جہاں کی انٹیلیجنس ایجنسی جو ہے وہ یرغمال بنی ہو، اس سے کیا ہی توقع کی جا سکتی ہے۔ یہ ہے امریکہ کا اصل چہرہ۔
اجازت دیجیے.